सातवां फर्क, करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम आपके इल्म मुबारक को अल्लाह के इल्म से कोई निस्बत नहीं। ये मेरी बात जरा आप तवज्जो से सुनिएगा। अल्लाह के मुकाबले में करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कितना इल्म है, दूसरे अल्फाज में इसको खोल के जरा, कितना इल्म है। अल्लाह के मुकाबले में करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इल्म मुबारक ऐसे है जैसे समंदर से सुई इस तरह समंदर में डुबोई जाए, उसको निकाला जाए, निकाला जाएगा तो जितना तो पानी आ जाएगा ना, जितना तो पानी आ जाएगा इसमें सुई के साथ आ जाएगा, इसका भी करोड़वां हिस्सा अगर लगा लिया जाए तो इतनी भी निस्बत नहीं है, इससे भी कम है। अल्लाह का इल्म मुबारक इतना ज्यादा है। अच्छा, अल्लाह का इल्म मुबारक इतना ज्यादा है। अब करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इल्म मुबारक कितना है, आइए जरा हम अब समाअत कीजिए तवज्जो के साथ। मोहम्मद अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलाम है हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बुखारी शरीफ की हदीस पाक है। प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आप एक दिन तशरीफ लाए तो आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने सारी चीजों को मेरे सामने रख दिया। मैंने जब से दुनिया बनी है तब से लेकर कयामत तक, जन्नतियों के जन्नत जाने तक, जहन्नमियों के जहन्नम जाने तक सबको मैंने जान लिया। इस दौरान जो भी हुआ, जो कुछ भी है, जब से दुनिया बनी तब से लेकर कयामत तक सारा कुछ जान लिया। अरे ये तो प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, जिनको नबुव्वत अता हुई तो मेरे महबूब के सदके से हुई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम आपके बारे में अल्लाह इरशाद फरमाता है, वअल्लमा आदमल अस्माअ कुल्लहा, अल्लाह ने तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीजों के हर चीज का नाम सिखा भी दिया, समझा भी दिया। फरिश्तों के सामने चीजें लाई गई तो फरिश्तों ने कहा कि ला इल्म लना, हम तो नहीं जानते, हम तो इतना ही जानते जितना रब ने हमें सिखाया, बता दिया। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने एक एक चीज के नाम जो है बता दिए। अब जब नबी करीम रऊफुर रहीम रहमतुल लिल आलमीन ने ये इरशाद फरमाया, एक सहाबी उठ के खड़े अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे इस तरह कहते हैं कि तू अपने बाप का नहीं है। क्यों? कि मेरे बाप का रंग मेरे साथ नहीं मिलता, मेरा रंग और है, मेरे बाप का रंग और है, एक का काला है, एक का सफेद है, तो मुझे ताना देते हैं। करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मुबारक इल्म देखिएगा जरा, ये बात कोई नहीं जानता होता, लेकिन अल्लाह की अता से प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू अपने बाप का नुतफा है, तू किसी और का नहीं, तू हराम का नहीं, तू अपने बाप का हलाली है। करीम आका सल्लल्लाहु ताला, बुखारी शरीफ की हदीस पाक, आप एक दिन नमाज असर पढ़ा रहे हैं, नमाज असर पढ़ाते पढ़ाते प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कदम मुबारक इस तरह आगे बढ़ाया, इस तरह कदम मुबारक रखे हुए मुसल्ले पे कदम मुबारक आगे बढ़ाया, कदम आगे बढ़ाया तो हाथ मुबारक इस तरह हवा में बुलंद हुआ, इस तरह। अब सहाबा पढ़ रहे थे नमाज, प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ सारे सहाबा देख रहे हैं। देखिएगा जरा, नमाज में खड़े हैं सारे सहाबा, महबूब की अदा देख रहे हैं। महबूब करीम रऊफुर रहीम रहमतुल लिल आलमीन ने हाथ ऐसे बुलंद किया, ऐसे बुलंद करके कुछ पकड़ा, इस तरह कुछ पकड़ा, कुछ पकड़ कर फिर छोड़ दिया, फिर हाथ मुबारक नीचे ले आए, फिर कदम मुबारक वापस पीछे रख लिया। अब नमाज पढ़ ली, नमाज पढ़ी तो सहाबा अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह, आज हमने
کچھ عجیب طریقہ دیکھا، یا رسول اللہ کیا نماز میں کوئی حکم تبدیل ہو گیا؟ پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، میرے محبوب نے فرمایا جنت میرے سامنے لائی گئی، جب جنت میرے سامنے آئی تو میں نے جنت سے انگوروں کا گچھا توڑنا چاہا، فتناولت عنقوداً، گچھے کو کہتے ہیں، انگور کے گچھے کو کہتے ہیں، فرمایا میں گچھا توڑنے لگا، جیسے ہی انگور کا گچھا توڑنے لگا پھر میں نے چھوڑ دیا وہیں پہ، اگر نیچے لے آتا تو ساری دنیا قیامت تک کھاتی رہتی، اس سے ختم نہ ہوتا۔ اچھا دوسری طرف دیکھیے جنت کہاں ہے؟ عند سدرۃ المنتہی، عندہا جنت المأویٰ، 7 آسمانوں کے اوپر ہے سدرۃ المنتہی، اس کے قریب ہے جنت۔ پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ زمین پہ کھڑے ہو، ہاتھ کو ایسے بڑھائیں تو 7 آسمان پار کر جائے۔ اللہ اکبر، اس محبوب کے علم کو تولنے لگا ہے تو عقلیں ختم ہو گئی ان لوگوں کی جو پیارے محبوب کے علم کو تولنا چاہتے ہیں۔ کوئی ترازو آج تک بنا ہی نہیں، نہ بن سکتا ہے جس میں میرے محبوب کے علم کو تولا جا سکے۔ کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دیکھیے ہاتھ کو اوپر بلند کیا تو 7 آسمان گزر گیا ہاتھ، آسمان پہلے آسمان تک کا کتنا سفر ہے؟ 500 سال کی مسافت۔ اب 500 سال کی مسافت چوڑائی ہے، اس کی موٹائی ہے پہلے آسمان کی، پھر پہلے آسمان سے دوسرے آسمان کا سفر 500 سال کی مسافت، دوسرے آسمان کی موٹائی 500 سال کی مسافت کی ہے، پھر آگے اتنا سفر، پھر آگے اتنا سفر، ضرب دے کے دیکھیں ذرا کہ کتنے 100 سال کا سفر بنتا ہے جو پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک لمحے میں ہاتھ اوپر کیا تو 7 آسمان ہاتھ گزر گیا۔ یہ کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا علم مبارک ہے۔ آپ نے غلاموں کو فرمایا اگر میں وہ توڑ کے لے آتا زمین پہ غلاموں کو دے دیتا، ساری زندگی سارے غلام ساری دنیا کھاتی رہتی، وہ ایک ہی گچھا ختم نہ ہوتا ہے۔ دیکھیے یہ ہے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا علم مبارک۔ گفتگو ختم، باتیں بہت ساری ہیں، یہ کتاب ابھی پبلش نہیں ہوئی، یہ قبلہ استاد محترم رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے فرامین ہیں جو فقیر نے ان کو ترتیب دیا، استاد صاحب کے پاس بیٹھ کے آپ نے کچھ چیزیں درست فرمائیں، کچھ بتایا، کچھ پھر درمیان میں ایڈ کی گئی، یعنی ساری آپ نے لکھوائی، یہ ابھی پبلش نہیں ہوئی۔ یہ ایسا خزانہ ہے، ایسا خزانہ ہے، یہ فرق اور پھر ان کے بعد 7 فرق بیان کرنے کے بعد پھر جو اعتراض ہوتے ہیں قرآن پاک میں جو علم غیب کی نفی والی آیات ہیں، وہ پھر ان کا مطلب کہ ان کا کیا مطلب ہے۔ جو بھی نفی والی آیت آئے کہ میں کچھ نہیں جانتا، اس کا مطلب ہے میں خود بخود کچھ نہیں جانتا، اللہ کی عطا سے جانتا ہوں۔ جو اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينٍ، اللہ فرماتا ہے کہ یہ پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ غیب کی خبریں بتانے میں بخیلی نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينٍ کہ پیارے محبوب آپ غیب کی خبریں بتانے میں بخیلی نہیں کرتے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ گفتگو ختم۔